बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। चैप्टर नंबर 2 हिस्ट्री सब्जेक्ट और क्लास 8 पेज नंबर 18 पे शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हम पढ़ते हैं। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह वाज बोर्न इन अ रिलीजियस फैमिली। आप एक मजहबी फैमिली में पैदा हुए। ही वॉज एजुकेटेड इन हिज फादर्स मदरसा। आपने अपनी जो तालीम है वो अपने वालिद साहब के मदरसा में ज़ेर तालीम रहते हुए मुकम्मल की। मदरसा रहमानिया, मदरसे का नाम है मदरसा रहमानिया। और जो उस वक्त के तमाम डिसिप्लिन थे, तालीम हासिल करने के जितने शोबे थे और तमाम शोबा हाय इल्म के अंदर तफसीर कुरान, हदीस, साइंस, लॉजिक और फिलॉसफी के अंदर अपना इल्म मुकम्मल किया। शाह वलीउल्लाह ट्राई टू रिस्टोर ट्रेडिशनल वैल्यू ऑफ इस्लाम फेथ अमोंग द मुस्लिम्स के आप रहमतुल्लाह अलैह ने भी मुसलमानों की जो ट्रेडिशनल वैल्यूज थी, जो इथिकल वैल्यूज थी और जो ट्रेडिशनल वैल्यूज थी उनको बहाल करने की तरफ कोशिश की है। इन ऑर्डर टू मेक रिलीजन ईजी टू अंडरस्टैंड, और कोशिश की कि हम मजहब को जितना आसान बना सकें। ही ट्रांसलेटेड द होली कुरान इनटू पर्शियन, और आपने कुरान पाक का तर्जमा फारसी में किया। अ लैंग्वेज व्हिच वाज रीड एंड अंडरस्टैंड वाइडली बाय द मुस्लिम्स इन इंडिया एट दैट टाइम, कि उस वक्त फारसी जबान जो थी मुगलिया हुकूमत की सरकारी जबान थी और हुकूमती सतह पर उससे बहुत ज्यादा एप्रिसिएशन हासिल थी। सो पर्शियन जबान के अंदर हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक का तर्जमा किया। थ्रू हिज स्पीचेस एंड राइटिंग्स, अपने जो खुतबात थे, अपनी जो तकारीर हैं और अपने जो राइटिंग्स हैं, ही ट्राइड टू यूनिट द डिफरेंट सेक्ट्स ऑफ मुस्लिम टू इनकुलेट अ स्ट्रेंज सेंस ऑफ मुस्लिम ब्रदरहुड। मुसलमानों को यकजा करने की मुख्तलिफ कोशिशें की। ही वार्नड मुस्लिम्स अगेंस्ट द अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस कॉमन एट दैट टाइम। उस वक्त की जो अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस थी, जो उस वक्त कॉमन थी, आम थी, उनके अगेंस्ट मुसलमानों को वार्न किया। ही रिमाइंडेड देम टू इस्लामिक वे द लाइफ वाज डिफरेंट फ्रॉम द अदर रिलीजन्स, और ये रिमाइंड किया कि जो मुसलमानों का तर्ज जिंदगी है वो दूसरे मजाहिब से अलग है। ही रेफर्स टू द प्योरेस्ट वर्जन ऑफ इस्लाम, कि आपने खालिसतन इस्लाम की तरफ लोगों को रागिब किया, विच वॉज बेस्ड ऑन द सिंपलिसिटी एंड सोशल जस्टिस एग्जिटेड इन द डे ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आपने कोशिश की सिंपलिसिटी और सोशल जस्टिस की जो कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर मौजूद था, उसी की तरफ मुसलमानों को रागिब करने की कोशिश की। शाह वलीउल्लाह रोट 44 बुक्स। आप रहमतुल्लाह अलैह ने 44 के करीब किताबें लिखी। डिफरेंट आस्पेक्ट ऑफ इस्लाम, मुख्तलिफ जो शोबा है इस्लाम थे उनके ऊपर। एंड हिज बुक हज्जतुल बलागा refers the religious, moral, social, economical causes of the decline of Muslim subcontinent। और जो हजतुल बलागा इनकी बहुत मुस्तनिद किताब है और आज भी तस्लीम की जाती है, जिसमें शाह वलीउल्लाह ने मॉरल, सोशल, इकोनॉमिक और मुसलमानों के डिक्लाइन के बारे में भी पॉइंट आउट किया है। According to him, his primary reason of the decline of Muslims, के उनकी नजर में जो प्राइमरी रीजन है मुसलमानों के डिक्लाइन होने की वो ये थी कि मुसलमानों ने समाजी बुराइयां और जो लग्जरीज थी उस वक्त की उनका शिकार होना शुरू हो गए थे। प्रे का मतलब होता है शिकार हो जाना। ये आपने 5 क्लास के साइंस सब्जेक्ट इकोसिस्टम के अंदर भी पढ़ा होगा कि प्रीडेटर और प्रे का जो कंसेप्ट है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अहमद शाह अब्दाली को भी यहाँ हिंदुस्तान के अंदर बुलाया ताकि मुसलमानों की जो साख है, जो बहाली है, जो दूसरी बैरूनी कुव्वतें हैं, जो मरहटा हैं, जो पानीपत की लड़ाई के बारे में आप आगे कंसेप्ट पढ़ेंगे, जो ग्रो कर रहे थे उस वक्त मरहटा यहाँ पे ग्रो कर रहे थे कि उनका कला कमा किया जाए इन ऑर्डर टू रेफरेंस स्ट्रेंथ ऑफ मुस्लिम्स इन इंडिया, कि मुसलमानों की जो वहदत है उसे बेहतर करने के लिए इंडिया के। नेक्स्ट टॉपिक है हजरत शरीयतुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह 17 to 80 के अंदर पैदा हुए और 1840 के अंदर आपका इंतकाल हो गया। हजरत शरीयतुल्लाह वाज बोर्न इन फरीदपुर बंगाल का इलाका है। 1781 के अंदर बंगाल में पैदा हुए।
Hazrat Shariatullah was born in Faridpur, Bengal in 1781 کہ آپ 1781 میں بنگال کے ایک شہر فریدپور کے اندر پیدا ہوئے. He sent to Arabia to study religion کہ آپ نے بیرون ملک سعودی عرب کا سفر کیا کہ اپنی مذہبی جو تعلیم ہے اسے مکمل کر سکیں. And when he returned to India اور جب آپ واپس آئے he was disappointed کہ آپ بڑے مایوس ہوئے to see the conditions of Muslims in India کہ آپ مسلمانوں کے جو حالات ہیں انڈیا کے اندر ان کو دیکھ کے بڑے مایوس ہو گئے. The East India Company had established its control over Bengal for acquiring agriculture and utilizing the cheap labor of the area کہ اس وقت وہ حالات تھے جب بنگال میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے جنگ پلاسی کے ذریعے مکمل کنٹرول یہاں پہ حاصل کر لیا اور اس کنٹرول کے بعد مسلمانوں کو ان کا ایگریکلچر، مسلمانوں کو ان کا بزنس، مسلمانوں کو ان کو لیبر کے اندر بڑے مسائل پیدا ہو گئے تھے. The Muslim of Bengal were facing hardships after the Battle of Plassey کہ جنگ پلاسی کے بعد مسلمان بنگال میں بہت زیادہ مسائل کا شکار ہونا شروع ہو گئے تھے. ہندو ڈومیننس، ہندو مداخلت کر رہے تھے. انگریز جب ایسٹ انڈیا کمپنی کے رائے یہاں پہ آئے تھے تو انہوں نے اپنی عیسائیت کے فروغ کے لیے انگلینڈ سے پادریوں کو بھی ساتھ میں لے کے آئے تاکہ یہاں کے لوگوں کو عیسائیت کے بارے میں تعلیم دی جائے، اویئرنیس دی جائے اور معلومات دی جائیں تاکہ وہ بھی عیسائیت کی طرف راغب ہو جائیں. تو یہ جو کرسچن مشنریز ایکٹیویٹیز ہیں یہ اس وجہ سے بھی اس وقت بہت زیادہ اہم تھی کہ ایک تو ہندو مداخلت کر رہے تھے مسلمانوں کے لیے، دوسرا یہ جو کرسچن مشنریز ایکٹیویٹیز ہیں یہ بھی مسلمانوں کے لیے پرابلمز فیس کر رہی تھی کہ جو سوشل فیبرک آف مسلم لائف ہے کہ جو مسلمانوں کی جو حقیقی زندگی کا ڈھانچہ ہے یہ خراب ہو رہا تھا. ڈیورنگ ہز لائف اپنی زندگی کے دوران فرازی موومنٹ سٹارٹیڈ ان 1819 کے اندر 1819 میں آپ نے فرازی موومنٹ ایک تحریک شروع کی لیڈ بائی دا حضرت شریعت اللہ رحمت اللہ علیہ. ہی ارجڈ مسلم ٹو گیو اپ دا نان اسلامک پریکٹسز کہ آپ نے یہ خواہش کی آپ نے کہ مسلمان اپنی نان اسلامک جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو پریکٹسز ہیں، جو ان ایتھیکل پریکٹسز ہیں ان کو وہ چھوڑ دیں اور فالو کریں اللہ تعالیٰ کے جو فرض دین ہے، جو فرائض ہیں ہمارے ان کی طرف اور جو ہمارے اصل ڈیوٹیز ہیں ان کی طرف. دا موومنٹ واز سکسیسفل اور یہ جو تحریک تھی یہ بڑی کامیاب ہوئی ان ریوائیونگ دا مورل اینڈ سوشل کنڈیشنز آف مسلمز کہ یہ مسلمانوں کی جو سوشل اور مورل کنڈیشنز تھی ان کو امپروو کرنے میں بنگال کے اندر اس نے بڑا اہم کردار ادا کیا. The right of the peasants were also protected to a great extent اور جو یہاں کے کسان تھے مقامی جن کو جنگ پلاسی کے بعد مسلمانوں کو کھیتی باڑی، کاروبار اور دیگر مسائل کا سامنا شروع ہو گیا تھا تو جنگ پلاسی کے بعد اس فرازی موومنٹ نے مسلمانوں کو امپروو کرنے کی طرف کوشش کی اور خاص طور پہ کسانوں کے لیے بڑا اہم کردار ادا کیا. اٹ واز اے پیسفل موومنٹ ود وچ گریو ریپڈلی یہ ایک بڑی پرامن سی تحریک تھی جو بڑی تیزی سے آگے بڑھی اور آفٹر دا ڈیتھ آف حاجی شریعت اللہ رحمت اللہ علیہ اور بعد ان کے جو بیٹے ہیں محسن الدین انہوں نے بھی فیمیسلی جو دادو میاں کے نام سے مشہور ہوئے شہرت پائی انہوں نے اس تحریک کو آگے کنٹینیو کیا. ایٹ دا اینڈ آف محسن الدین کی ڈیتھ جو ہے وہ ہوئی ہے 1862 میں یعنی 1862 تک جب تک ان کے بیٹے حیات رہے انہوں نے اس تحریک کو کافی آگے چلانے کی کوشش کی. کرنے کی کوشش کریں تو دونوں نے مسلمانوں کی ریوائیول، مسلمانوں کی جو اسلامک اور جو سوشل ویلیوز ہیں ان کو بہتر کرنے کی طرف کوشش کی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم اگلا ٹاپک ریڈ کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.